बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूँ राना अज़ीम और आज की अहम तरीन बड़ी डेवलपमेंट 10 मुहर्रम है। पूरे मुल्क में अशूराए मुहर्रम मनाया जा रहा है। अज़ादार अज़ादारी कर रहे हैं, लेकिन सियासतदान आज भी सियासती मैदान में सियासत के मैदान को फतह करने के लिए आज भी मुख्तलिफ मीटिंगें आज भी आपस में अहम तरीन इजलास कर रही हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी दुबई में मौजूद दुबई पहुंच गए हैं और उन्होंने भी दुबई पहुंचकर एक अहम तरीन मीटिंग में हिस्सा लेना है। आपको बड़ी खबर दे रहा हूँ। बड़ी अहम तरीन खबर यह है कि मियाँ नवाज शरीफ मरियम नवाज के हवाले से तमाम इत्तराफ से नो हो गया है। नवाज शरीफ और मरियम नवाज जो कि आइंदा दिनों में इक़्तिदार के ख्वाब देख रहे थे, बल्कि मुस्लिम लीग नून के अंदर बहुत से मुस्लिम लीग नून के अहम तरीन रहनुमा ये बात कह रहे थे। यहाँ तक कि जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से भी ये बात कही जा रही थी कि अगले वज़ीर आज़म के लिए मियाँ नवाज शरीफ फेवरेट तरीन हैं और मियाँ नवाज शरीफ को अगला वज़ीर आज़म होना चाहिए। ये बाकायदा मूवमेंट बन चुकी थी। ये बाकायदा मूवमेंट बनाने के लिए बड़ी इन्वेस्टमेंट की गई थी और इस बड़ी इन्वेस्टमेंट के पीछे कुछ ऐसे लोग मौजूद थे जो हर दौर में मियाँ नवाज शरीफ को इक़्तिदार में लाने के लिए अपना पैसा, अपना ज़ोर और अपनी ताकत को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन मेरे पास ये बड़े अहम तरीन ज़राए से ये ख़बर आई है कि मियाँ नवाज शरीफ को 3 अहम तरीन जगहों से बिल्कुल वाज़े तौर पर यह पैगाम मिल गया है कि आप पाकिस्तान की सियासत तो कर सकते हैं, आप पाकिस्तान के अंदर अपनी जमात को तो मुतहर्रिक कर सकते हैं, आप पाकिस्तान के अंदर जलसे जलूस तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ये समझें कि आप पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के आइंदा वज़ीर आज़म बनेंगे या आपकी बेटी वज़ीर आज़म बनेगी, तो इसके लिए हम किसी सूरत में भी ये इजाज़त नहीं देंगे और ना ही सिफारिश करेंगे। सुनने में आया कि 3 ममालिक और पाकिस्तान के अंदर अहम तरीन हल्के सब वाज़े तौर पर एक ही पेज पर हैं और इसी एक पेज की वजह से अभी तक मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस नहीं आए और इसी वजह से मरियम नवाज शरीफ खामोशी से पाकिस्तान आई और पाकिस्तान आने के बाद उन्होंने अपनी एक पहला ट्वीट जो किया, उस ट्वीट के बाद उन्होंने अपने करीबी साथियों से कहा कि अब हमें अवामी तहरीक शुरू करना होगी और एक ऐसी मूवमेंट बनानी होगी और ऐसा रद्द अमल देना होगा, ऐसा भरपूर स्टैंड लेना होगा कि जो लोग मियाँ नवाज शरीफ की वतन वापसी की राह में रुकावट हैं या जो लोग मियाँ नवाज शरीफ की असल में वज़ीर आज़म शिप की राह में रुकावट हैं, उनको ये महसूस हो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ है। मेरे ज़राए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि मरियम नवाज़ ने तो मियाँ शहबाज शरीफ और उनके चंद करीबी साथियों के मुतल्लिक़ भी कहा कि इसमें सबसे बड़ी रुकावट जो है वो कोई और नहीं, हमारे घर के अंदर से ही समासाबिक के मौजूदा वज़ीर आज़म है, चंद दिनों तक वो साबिक हो जाएंगे। मियाँ शहबाज शरीफ साहब का नाम भी लिया गया, हमज़ा का नाम भी लिया गया और भी चंद लोगों के नाम लिए गए कि असल रुकावट ये लोग हैं। इन लोगों ने मियाँ नवाज शरीफ का मुकदमा, मियाँ नवाज शरीफ की असल जो चीज़ थी, मियाँ नवाज शरीफ का जो असल केस था, वो जिन जगहों पे पेश करना था, जिन जगहों से क्लीनेस लेनी थी, जहाँ पर मदद करनी थी, वहाँ पर इन्होंने कुछ भी नहीं किया। अब लड़ाई घर के अंदर भी शुरू हो गई है, घर के बाहर भी। घर के बाहर पीपल्स पार्टी के साथ, घर के अंदर घर के अपने ही करीबी तरीन अजीज़ों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, करीब तरीन उन अफराद के साथ जिनकी वजह से आज इनको बहुत से मुकदमात में रिलीफ मिला है। मेरे पास अहम तरीन ज़राए से ये भी खबर है कि इन तमाम इक़दामात के बावजूद हालात इतनी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं कि आइंदा चंद दिनों में जब 1 अगस्त का दिन आएगा, 1 अगस्त के बाद आपको नज़र आएगा कि पाकिस्तान की सियासत में बहुत सी बड़ी तब्दीलियां आना शुरू हो जाएंगी। ये जो कल से शोर मचा हुआ है कि 5 नाम शॉर्ट लिस्ट करके फाइनल कर दिए गए हैं और इन 5 नामों में से कोई एक नाम वज़ीर होगा, यानी वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान होगा और कहा जा रहा है कि ये निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो सियासी आदमी होगा। मैं फिर आज आपको कह रहा हूँ कि निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान सियासी आदमी नहीं होगा और जो 5
نام انہوں نے فائنل کیے ہیں، ان پانچوں کے پانچوں ناموں پر نشان لگ چکا ہے۔ ان پانچوں کے پانچوں ناموں کو پھر مسترد کر دیا گیا ہے۔ جب ان پانچوں ناموں کو مسترد کر دیا گیا ہے تو ان پانچوں ناموں کے مسترد کرنے کے بعد اب نئے نام کسی اور جگہ سے آئیں گے، اور پھر ان نئے ناموں پر بامجبوری ان تمام کے تمام سیاسی رہنماؤں کو متفق ہونا پڑے گا۔ یہ میں آپ کو بالکل فائنل اور حتمی بات بتا رہا ہوں۔ شبر زیدی کے حوالے سے ایک ٹی وی چینل کے انٹرویو کے حوالے سے بڑی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، لیکن میرے پاس اہم ترین ذرائع سے اطلاع یہ ہے کہ شبر زیدی کا دیا گیا انٹرویو جو ہے وہ پہلے سے کسی جگہ پہ پلانٹ تھا۔ اس پلانٹ انٹرویو سے راز اٹھانے کے لیے اسد عمر نے بھی اپنی زبان کو کھول دیا ہے، اور اسد عمر بھی کھل کر سامنے آ گئے ہیں، جبکہ دوسری طرف بہت سے اہم ترین ایسے رہنما جنہوں نے پریس کانفرنس کی تھی اور اپنی سابقہ جماعت پاکستان تحریک انصاف سے علیحدگی کا اظہار کیا تھا، اب ان میں سے بہت سے افراد نے جن کا زیادہ کا تعلق جو ہے وہ ایک کا تعلق چکوال سے ہے اور ایک کا تعلق جہلم سے ہے اور کچھ کا تعلق KPK سے ہے، وہ واپسی کے لیے راستہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ یعنی آنے والے دنوں میں خواہوں کے رخ کسی وقت بھی تبدیل ہو سکتے ہیں، اور آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست میں کوئی بڑا نیا اپسیٹ ہو سکتا ہے۔ اب مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، دونوں بڑی سیاسی جماعتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ہمارے لیے راستہ بالکل آسان اور بالکل صاف راستہ ہے، اور اس راستے کو بالکل صاف کہنے کے لیے انہوں نے بہت سے لوگوں سے رابطے بھی کیے ہیں، اور یہ بھی کئی جگہ پہ پیغام پہنچایا ہے کہ میرے اس صاف راستے کے بعد آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست میں کئی ایسی اہم ترین تبدیلیاں آئیں گی کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے علاوہ کوئی بھی سیاسی جماعت میدان میں نظر نہیں آئے گی، جبکہ تحریک استحکام پاکستان اور تحریک انصاف پارلیمنٹیرین جو ہے اس کے حوالے سے ان کا یہی کہنا ہے کہ اہم ترین حلقوں نے ان دونوں بڑے گروپوں کی طرف سے کہا ہے کہ چلے ہوئے کارتوس تھے، ان کو لانے کا مقصد ہمارا پورا نہیں ہو سکا۔ یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئندہ آنے والے چند دن جو ہیں بہت سے نئے بہت سے پرانے دونوں اطراف کے لوگ جو ہیں وہ پاکستان کی سیاست سے آؤٹ ہونے جا رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ دوبارہ سے سابقہ بہت سے اہم ترین رہنماؤں کو پھر سے دوبارہ پاکستان کی سیاست میں ایک اہم ترین عہدہ مل جائے۔ پاکستان کی سیاست میں الیکشن جو ہیں وہ تو کسی صورت میں 2023 میں ہوتے نظر نہیں آتے، لیکن سیاسی جماعتوں کے درمیان اس بات پر ایک اتفاق ہو رہا ہے، اور یہ بڑی سیاسی جماعتیں ہیں جن کے درمیان اس بات پر اتفاق ہو رہا ہے کہ ہر صورت میں الیکشن کو کروایا جائے، اور اس کے لیے اگر تحریک چلانا پڑتی ہے، اس کے لیے اگر کسی کے ساتھ ہمیں مذاکرات کرنے پڑتے ہیں، اور اس کے لیے اگر سب کو ایک ہی پیج پر آنا پڑتا ہے تو اس سے گریز نہ کیا جائے۔ پاکستان کے اندر اب آنے والے دنوں میں نئے سیاسی اتحاد بنیں گے، پرانے دشمن آج کے دوست ہوں گے، آج کے دوست پرانے بے بدترین دشمن یعنی سیاسی دشمن بن جائیں گے، اور حالات اتنی تیزی سے تبدیل ہوں گے کہ جس کے حوالے سے اہم ترین ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے چند دن یعنی اگست کا مہینہ، خاص کر 15 سے 16 اگست تک پاکستان کی سیاست کے تمام حالات کھل کر سامنے آ جائیں گے، اور اس دوران میں بہت سے چہرے بے نقاب، بہت سے پرندے اڑ کر واپس اپنے ہی گھونسلوں میں آ جائیں گے، اور بہت سے پرندے اڑ کر کسی اور کے گھونسلوں میں چلے جائیں گے۔ جبکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ایک معاملہ طے پایا تھا جس پر ان کا اختلاف شدت اختیار کر گیا، وہ معاملہ یہ تھا کہ پیپلز پارٹی نون لیگ اور نون لیگ پیپلز پارٹی کے افراد کو نہیں توڑے گی، لیکن دونوں اطراف سے جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری ہے، جس کے بعد اختلافات انتہائی بلندی پر جا رہے ہیں، اور ان اختلافات کی وجہ سے حکومت کسی وقت بھی اپنے وزن سے خود ہی گر جائے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔